भारत आलमी फोरम पर पाकिस्तान का सामना करने से कतराने लगा। ऑक्सफोर्ड यूनियन के तस्दीक शुदा मुबाहिसे से भारतीय वक्त पर दस्तबरदार। पाकिस्तान को बिला मुकाबला फातेह करार दिया गया। जनरल रिटायर्ड जुबैर हयात, हिना रवानी घर, डॉक्टर मोहम्मद फैसल मुबाहिसे के लिए लंदन में मौजूद। भारतीय वक्त मुबाहिसे के लिए आया ही नहीं। पाकिस्तान और बहरीन एक ही ख़ानदान का हिस्सा हैं। भाइयों जैसा ताल्लुक़ ये एहसास दिलाता है कि हम एक दूसरे के लिए अजनबी नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मनामा में कारोबारी बरादरी की तकरीब से खिताब। कहा, अब वक्त आ गया है कि हम इन मजबूत ताल्लुक़ात को माशी ताउन में तब्दील करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ दौरे बहरीन मुकम्मल करके लंदन पहुँच गए। और नवाज शरीफ को शायद आज़ादी मिल गई है कि वो बोल पड़े हैं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कौमी असम्बली में खिताब। कहा, उन्हें लाया गया मगर ये बात करते करते बहुत देर कर दी। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, आला अदालतों ने नवाज शरीफ से मुतालिक माजी के फैसलों की तस्दीक की। आज ये तनकीद करते हैं तो इनको अपने गिरबान में भी झांकना चाहिए। The world around us is transforming at a rate unimaginable, with profound impact on our internal and external challenges, ranging from perpetual hybrid conflicts to all-out war. हमारे इर्द गिर्द की दुनिया नाकाबिले तसव्वुर रफ्तार से तब्दील हो रही है। इससे हमारी अंदरूनी और बैरूनी आजमाइशों पर गहरे असरात मुरतब हो रहे हैं। ये असरात हाइब्रिड महाजराई से लेकर जंग तक मुहित हैं। सुबकदोश चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का अलविदाई खिताब। कहा, इन हालात में मुसल्लह अफवाज को ज़्यादा हम आहंगी, मुश्तरका ताउन और यकसू मकासद के साथ तैयार रहना होगा। मुकम्मल बाइख्तियार और मुनासिब सलाहियत से लैस मुसल्लह अफवाज निज़ाम के लिए अमली ज़रूरत है। हमारी अफवाज को मरबूत हिकमत अमली से मुस्तकबिल की जंगों के लिए तैयार रहना होगा। तीनों अफवाज बिलखुसूस जॉइंट स्टाफ हेडक्वार्टर्स के लिए नेक तमन्नाएँ और दुआएँ। ये ढांचा जिस तरह भी कायम किया जाए, अपनी नई जिम्मेदारियों को ईमानदारी और अज़्म के साथ पूरा करना चाहिए। 4.5 करोड़ आवाम का नुमाइंदा अगर इस तरह आए और यहाँ पर जो है इस तरह मामलात हों तो ये तो अच्छी बात नहीं है। तो आप लोगों की भी एहसास करना चाहिए ना, बार बार वहाँ पेशावर से यहाँ अटियाला आना फिर जाना। वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी को फिर बानी से मुलाकात की इजाज़त न मिली। पुलिस अफसरान से मुकालमे में कहा, 4.5 करोड़ आवाम की नुमाइंदगी कर रहा हूँ। आपका इक़दाम गैर कानूनी है। हम कुछ और सोचने पर मजबूर हो रहे हैं। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, हमारे खदशात बढ़ रहे हैं। हमारे पास आखिरी रास्ता भी है, उस पर गौर कर रहे हैं। IMF ने हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट पेश की। मीडिया 5300 अरब की करप्शन पर आवाज़ उठाए। जो करप्शन हुई वो आम आदमी के टैक्स का पैसा है। NFC इजलास में शिरकत करूंगा, सूबे का मुकदमा लड़ूंगा। इमरान खान साहब से मुलाकात कब करने की इजाजत दे रहे हैं? भाई आप कोर्ट में गए हुए हैं, कोर्ट जाएं आप दोबारा, नहीं तो जेल मैनुअल के तहत जो मुलाकातें हैं वही हो सकती हैं, उसके हट के नहीं हो सकती। बानी से मुलाकात की इजाज़त कब देंगे? सेनेटर अली जफ़र का सेनेट में हुकूमत से सवाल। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने जवाब दिया, मुलाकात से मुताल्लिक़ जिसको तहफ़्फ़ुज़ात हैं अदालत जाए। जेल मैनुअल के मुताबिक ही मुलाकात हो सकती है, उसके अलावा नहीं। ये ड्रामा करने के लिए 4 लोग बैठ जाते हैं। ये ज़मीनी इंतखाबात भी हार गए, इनकी कारकर्दगी कुछ नहीं। तलाल चौधरी की तकरीर के दौरान अपोजिशन की हंगामा आ रहा है। अली अमीन गंडापुर के बाद चंद PTI रहनुमा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी से भी नाखुश। कहते हैं बानी की रिहाई के लिए PTI क़यादत और वज़ीर आला संजीदा कोशिश नहीं कर रहे। पार्टी क़यादत ने गुज़श्ता रोज़ इस्लामाबाद में कोई बड़ा एहतजाज नहीं किया। अलीमा खानम को दिखाने के लिए सिर्फ पेशावर में प्रोग्राम रखा। कारकुनान भी क़यादत और वज़ीर आला के दावों पर अमल न होने पर मायूस हैं। वज़राए आला हुकूमती ओहदेदारान अपनी तवज्जो फजूल किस्म की कामों में रखते हैं। जलसा करो, घेराव करो, जलाओ करो, मार दो, खींच लो, गाली गलोच, दंगा फसाद। मुझे समझ नहीं आती कि वो लोग अपना टाइम फजूलियात में बर्बाद करें। पता नहीं वज़राए आला और हुकूमती ओहदेदार क्यों फजूल कामों पर तवज्जो देते हैं, गालम गलोच और फितना फसाद में वक्त बर्बाद करते हैं। क्या उन्हें अल्लाह को जवाब नहीं देना?
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا تقریب سے خطاب، کہا ہمیں عوام کے ہر چیز کی فکر ہے، تعلیم کے شعبے میں اصلاحات لا رہے ہیں، وعدہ کیا تھا ہر ضلع میں خصوصی بچوں کے لیے سینٹرز بنائیں گے، 28 اضلاع میں سینٹر آف ایکسیلنس بن گئے، خصوصی بچے ہمارے اصل ہیرو ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے خصوصی طلباء کے لیے کھانے کی سہولت کا جائزہ لیا، بچوں سے ملیں، انہیں پیار کیا، بچے مریم نواز سے ملاقات کر کے خوش ہو گئے۔ رخسانہ بی بی، میں مریم نواز بات کر رہی ہوں۔ آپ نے اپنی زمین اپنا گھر میں اپلائی کیا تھا زمین کے لیے؟ تو یہ آپ نواز شریف صاحب سے بات کیجئے۔ رخسانہ بی بی کا درخواست آئی تھی تو ان کا کوڑے میں نام نکل آیا، تو مبارک ہو آپ کو۔ پنجاب میں اپنا گھر اپنی زمین پروگرام کا منفرد افتتاح، مریم نواز اور نواز شریف نے قرعہ اندازی میں نام نکلنے والوں کو فون کر کے خوشخبری سنائی۔ نواز شریف نے خوش نصیب افراد کو زمین الاٹ ہونے پر مبارکباد دی۔ الیکشن کمیشن نے ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر NA96 فیصل آباد سے بلال چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن روک دیا۔ قومی اسمبلی کی دیگر 5 نشستوں پر کامیاب امیدواروں کے نوٹیفیکیشن جاری۔ قومی اسمبلی کے 4 نومنتخب ارکان نے حلف اٹھا لیا۔ پنجاب اسمبلی کی 7 نشستوں پر کامیاب امیدواروں کے نوٹیفیکیشن بھی جاری۔ اس ملک میں آئین کی بالادستی چاہتے ہیں، تحریک بدل دو نظام کا اعلان کیا۔ پنجاب گورنمنٹ نے جو ایکٹ پاس کیا ہے بلدیاتی، یہ کالا قانون ہے، اس کے خلاف عدالت میں جائیں گے۔ 7 دسمبر کو انشاءاللہ پورے پنجاب میں بیک وقت بلدیاتی کالے قانون کے خلاف احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے۔ جماعت اسلامی کا 7 دسمبر کو پورے پنجاب میں بلدیاتی قانون کے خلاف احتجاج کا اعلان۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں یہ کالا قانون ہے جس کے خلاف سڑکوں پر آئیں گے اور عدالت بھی جائیں گے۔ سندھ میں پکے کے ڈاکو کچے کے ڈاکوؤں سے مل کر لوگوں کو لوٹ رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی کرپشن کے خلاف آواز اٹھائیں گے۔ جنریشن زی کو با اختیار بنا رہی ہے تاکہ قوم کی تشکیل میں کردار ادا کر سکیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی بحرین کے وزیر خزانہ شیخ سلمان بن خلیفہ سے ملاقات، دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار۔ دونوں ممالک کے مرکزی بینکس کے اشتراک پر غور کیا گیا۔ اقتصادی تعاون کے فروغ کے لیے مشترکہ ٹیموں کی تشکیل کے روڈ میپ پر بھی گفتگو ہوئی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی بحرینی ہم منصب شیخ راشد بن عبداللہ سے ملے۔ انسداد منشیات کے لیے تعاون اور اداروں کی استعداد کار بڑھانے کے لیے معلومات کے تبادلے پر اتفاق۔ محسن نقوی نے کہا پاکستان اور بحرین کے تعلقات مضبوط بنیادوں پر قائم ہیں۔ دونوں ملکوں کے اداروں کے درمیان قریبی رابطہ خطے کے امن و سلامتی کے لیے ناگزیر ہے۔ وائٹ ہاؤس کے قریب فائرنگ، 2 نیشنل گارڈ زخمی، گرفتار مشتبہ حملہ آور افغان شہری نکلا۔ شناخت 29 برس کے رحمان اللہ کے نام سے ہوئی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے نیشنل گارڈز پر حملہ دہشت گردی ہے، حملہ کرنے والا بھاری قیمت چکائے گا۔ واشنگٹن ڈی سی میں 500 اضافی اہلکار تعینات کرنے کا حکم۔ NBC نیوز کے مطابق گرفتار مشتبہ حملہ آور افغانستان میں امریکی فوج کا خدمتگار تھا۔ قندھار میں 10 سال تک امریکی اسپیشل فورسز کے ساتھ افغان فوج میں خدمات انجام دی۔ رحمان اللہ حکومتی اداروں سمیت انٹیلیجنس سروس کے ساتھ کام کرتا تھا۔ وائٹ ہاؤس کے نیشنل گارڈز پر حملے کے بعد صدر ٹرمپ کا واشنگٹن ڈی سی میں 500 اضافی اہلکار تعینات کرنے کا حکم۔ امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگسیت کا کہنا ہے اضافی اہلکار جلد تعینات کیے جائیں گے۔ اہلکاروں پر حملہ کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اضافی تعیناتی کا مقصد دارالحکومت کی سیکیورٹی مضبوط بنانا اور کسی بھی ممکنہ خطرے کا مقابلہ کرنا ہے۔ فائرنگ کے واقعے میں افغان شہری کے ملوث ہونے کے بعد امریکہ نے افغان شہریوں کے لیے امیگریشن کی تمام درخواستیں روک دیں۔ محکمہ امیگریشن کا کہنا ہے سیکیورٹی پروٹوکول کے تحت درخواستوں کی مزید جانچ کی جائے گی۔ امریکی عوام کی حفاظت اولین ترجیح ہے۔ وائٹ ہاؤس کے قریب فائرنگ سے گہرا صدمہ ہوا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کہتے ہیں پاکستان دہشت گردی کے خلاف یکجہتی کے لیے امریکہ کے ساتھ کھڑا ہے۔